बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लम्हा खबरिया के एक नए एपिसोड में खुशामदीद। मेरा नाम है कैवान हामिद, मैं हूं नौशीन बुखारी। खवातीन हज़रात, हम काफ़ी अर्से बाद वापस आ चुके हैं। बिल्कुल। ऐसा क्यों हुआ? गुज़िश्ता ईद की वजह से, yes, जो कि मुबारक हो। ईद बीच में आई और गुजर गई, मतलब कि महसूस भी नहीं हुआ चला। हमें। मुल्क में कुछ ऐसे हालात चल रहे हैं कि कैवान, इतनी छुट्टियां तो मिली हैं तो आपको महसूस क्यों नहीं हुआ कि आपने सो के गुजारी है ईद? मोस्ट प्रोबेबली क्योंकि छुट्टियां नहीं ली मैंने उतनी जितनी बाकियों ने ली हैं। चलें ये फिर तो अब मतलब बैकफायर कर गई है चीज़ वैसे आपस की बात। ये आप सवाल खुद ही से पूछे। 8 छुट्टियां लेने वाले लोग सुन लो तुम। या ये तो वो मुझे कुछ समझ आ रही है, जैसे वो नवाज शरीफ साहब पे केस हो गया था कि अपने बेटे से तनख्वाह क्यों नहीं ली, तो आपने छुट्टियां क्यों नहीं ली? आई एम सॉरी, प्रोड्यूसर कुछ अपनी जस्टिफिकेशन दे रहे थे कान में, आप दोबारा बोलिए क्या कह रही हैं? मैंने कहा आपका जो ये केस है ना छुट्टियां ना लेने वाला, ये कुछ मैच कर रहा है जो नवाज शरीफ साहब पे इल्जाम लगा था कि अपने बेटे से तनख्वाह क्यों नहीं ली। ओ, मैं तो पॉपुलर लोगों के अंदर आ गया, उनकी फहरिस्त के अंदर मेरा नाम भी आ चुका है, पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर बन गया मैं तो। अच्छा, स्पीकिंग ऑफ पाकिस्तान रिप्रेजेंटेशन ऑन द ग्लोबल फ्रंट, तो एससीओ का जो अभी समिट हुआ है एंड उसके अंदर जो आई वुड से मल्टीलैटरल लेवल पे इंगेजमेंट हुई है मुख्तलिफ ममालिक के साथ। इंडिया में गोवा में ये समिट हुआ। पाकिस्तान को अपनी रिप्रेजेंटेशन के हवाले से हमेशा बहुत सेंसिटिविटीज़ होती हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने वहाँ जाके हमारी रिप्रेजेंटेशन की है। उनका ताल्लुक किस पार्टी से है, उस पार्टी का नैरेटिव क्या है, उस पार्टी की पॉलिसीज़ क्या है, उससे बिल्कुल बालातर होके पाकिस्तान जो मुल्क है उसकी हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने इंडिया जाके कैसी की है नुमाइंदगी, इस पे बात करते हैं। नौशीन, आपके लिहाज से ये जो पूरा एक इनिशिएटिव है, इसके रिपरकशंस, इसके पॉजिटिव्स, इसके रिएक्शन में आने वाले वक्तों पे क्या इम्प्लिकेशन? मेरा अगर ज़ाती ओपिनियन देखा जाए ना, जो कि देना बनता नहीं है बिकॉज हमें तो कहते हैं ना न्यूट्रल रहना पड़ेगा थोड़ा सा, लेकिन न्यूट्रल रहते हुए भी मैं ओपिनियन दूंगी कि मुझे ज़ाती तौर पे बहुत खुशी हुई बहुत सी वजूहात पर। नंबर 1, एक बहुत यंग रिप्रेजेंटेशन हुई, ठीक है, हमारी तरफ यूथ की जो रिप्रेजेंटेशन है मोस्टली इस तरह के प्लेटफॉर्म्स पे कम हुई। पीपल्स पार्टी को हमेशा इस सहरा जाता है, उनकी वालदा जो है बिलावल की, वो शी वाज जस्ट 35 व्हेन शी बिकेम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और बिलावल साहब खुद भी जो हैं ही इज़ बिटवीन 34-35। इतनी यंग रिप्रेजेंटेशन पाकिस्तान की एक इतने बड़े इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे हुई, बहुत अच्छी खुशाइन बात है। नंबर 2, बिलावल ने जो पॉइंट्स रखे हैं टेबल पे जाके वो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के फेवर में है, ठीक है। नॉर्मली ट्रेडिशनली क्या होता है कि हमारे गिले शिकवे शुरू हो जाते थे, ठीक है। तो ट्रेड इस वक्त पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, हर मसले का हल ट्रेड है, जिसकी वजह से हम ये समझते हैं कि दौरा बहुत ज़रूरी था। और बिलावल साहब ने ख़ुद अपनी ज़ाती जो वहाँ पर जाके मौजूदगी का जो इजहार किया है, ये बहुत बड़ी बात है। इस पर मैं समझती हूँ कि मुखालिफ पार्टियों की जो तनकीद है कि मेरे ख्याल में वो सही नहीं हो जाए। मुखालिफ पार्टी मेरा मतलब ज़्यादा जज्बाती हो रहे हैं, क्योंकि इसमें बिलावल साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल के जवाब में बहुत अच्छे मचोर तरीके से जब उनसे पूछा गया कि मुखालिफ पार्टी के इसको बड़ा तनकीद की नज़र से देख रहे हैं, आप उस क्रिटिसिज्म को कैसे लेते हैं, उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि जब एक मुल्क से बाहर आपका एक जाता है बंदा, तो वो मुल्क को जब रिप्रेजेंट कर रहा होता है तो आज की जो इंटरनल पॉलिटिक्स है उसको कवर करना होता है, हाइड करना होता है, थोड़ी देर के लिए अंडर द कारपेट करना होता है। एंड आई थिंक एग्जैक्टली यही ज़रूरत है इस वक्त, दैट्स द नीड ऑफ द आवर फॉर एवरीबडी रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान ऑन अ ग्लोबल फ्रंट। जब मुल्क से बाहर निकलते हैं तो घर के मसले बाहर जाके डिस्कस नहीं करते हैं। एंड उन लोगों को जस्ट बिकॉज बीइंग फ्रॉम अनदर पार्टी, फ्रॉम एन अपोजिंग पार्टी, आप क्रिटिसाइज ना करें कि वो आपकी मुल्क की नुमाइंदगी कैसे कर रहे हैं, क्योंकि टेक्निकली स्पीकिंग वो आपकी भी नुमाइंदगी कर रहे हैं। सो राइट now Bilawal was representing us abroad in India, especially a very sensitive neighboring country as well. तो वहाँ जाके उसका ताल्लुक किस पार्टी से है, वो क्या उनका एक आपके साथ इंटरनल अफेयर्स में क्या इशू चल रहा है, उसको बिल्कुल साइड पे रख के आपको ओन करना चाहिए। और अगर आप कोई अच्छी बात नहीं कर सकते तो खामोशी इख्तियार कीजिए। बिल्कुल, दूसरी कंट्री में जब आप जाते हैं तो वो आपको एज पाकिस्तानी देखते हैं, वो आपको ये नहीं देखते कि आपका ताल्लुक पीडीएम से है, पीटीआई से है, किसी मुखालिफ पार्टी से, अपोजिशन से, जिससे भी है। सो मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छी हमारी एक खुश आइंद एक इकदाम उठाया गया। अच्छा, इस पर बिलावल ने जो बात की, मेरे ख्याल से प्रोड्यूसर साहब अगर आपके पास वो क्लिप है तो हम अगर थोड़ा बहुत सुना सकें कि बिलावल ने वहाँ जाके किस लेवल की रिप्रेजेंटेशन की है एंड उन्होंने क्या बातें की हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बात की, वहाँ जाने से पहले क्या बात की, ये भी आपको साथ साथ हम दिखाएंगे। लेकिन मीनवाइल आपको बताते हुए चलें कि ये प्रोग्राम लाइव है, बराह रास्त है, आप लोग कॉल भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं। कॉल करने का जरिया है 4102-357 एंड 051 लगाना ना भूलिएगा अगर आप इस्लामाबाद के बाहर से कॉल कर रहे हैं। कॉल कर सकते हैं, आप अपना तज्जिया हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। एक और चीज़ जो हुई, कहा यह गया, जिस बात पे एतराज़ किया गया, सबसे ज़्यादा जो एतराज़ किया गया वो शायद हर पार्टी की तरफ से, कि कश्मीर का मसला वैसे नहीं उठाया गया और कश्मीर से बात स्टार्ट नहीं की गई। अब मुझे इस पे आपके 2 सेंट्स चाहिए कि आप क्या कहते हैं। लेकिन किया
لیکن انہوں نے بہت mention ہلکا کیا. سا بالکل, لیکن میرے خیال سے اس موقع کی مناسبت سے اگر آپ دیکھیں تو جتنا کرنا چاہیے تھا کیا. ایک چیز ریلائز کرنی بڑی ضروری ہے, اس وقت دونوں کنٹریز کو یہ جو اسٹیٹس کو بنا ہوا ہے نا ریلیشن شپ کے اندر, دونوں کنٹریز کے تعلقات کے اندر فیور کرتا ہے, اس کو زیادہ ڈسٹرب نہ کریں. انڈیا میں الیکشنز آ رہی ہیں, ہمارے حالات کو اتنے تگڑے ہیں نہیں, جس کو عام الفاظ میں کہتے ہیں اتنے پنگے لینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ گئے, اچھی ریپرزنٹیشن کریں, پیسفلی واپس آ گئے, ٹھیک ہے. ناؤ موونگ آن ٹوورڈز another very very important engagement which is between افغانستان اینڈ چائنا. وہ جو ٹرائل لیٹرل لیول پہ انگیجمنٹ ہو رہی ہے, کیونکہ افغانستان کے جو فارن منسٹر ہیں وہ لینڈ کر چکے ہیں, اور چائنا کے ساتھ جو ہماری انگیجمنٹ ہے which is naturally going to be about the trade and the economic situation, اس کے اندر افغانستان کی بھی ایک انوالومنٹ ہے, اینڈ وہ بڑی میٹر کرتی ہے. اس بلاک کو مزید مستحکم کرنے کے بعد ہماری سیکیورٹی حالات بھی بہت پازیٹیو طریقے سے افیکٹ ہوتے ہیں. اور جو سفارتی تعلقات ہمارے کچھ کمپرومائز ہوئے ہوئے تھے سنس 2021 افغانستان سے, یہ میرے خیال سے بہت اچھا موقع ہے کہ اب وہ جو سرفیس پہ باتیں آنا شروع ہو گئی ہیں تو ان کو اب تھوڑا سا مل بیٹھ کے ان معاملات کو دیکھا جائے کہ کن معاملات پہ ہمارے ان سے اختلافات ہیں, اور وہ کتنے بڑے بھی نہیں ہیں خیر سے. اب تو بات بہت پرانی ہو گئی ہے, جب باتیں پرانی ہو جائیں تو پھر وہ حل کرنے میں بھی آسان ہو جاتی ہیں. تو میرے خیال سے بہت پازیٹیو ایسپیکٹ سے دیکھنا چاہیے. اسی طرح شہباز شریف صاحب کا بھی وزٹ ہے, وہ تو اپنے بھائی سے ملتے جاتے ہیں, وہ بڑے بھائی جو کورونیشن والی سیریمنی والے بھائی ہیں, انہوں نے بلایا نیشنل کو پارٹی کو ہوں یا پھر ویری ویری پرائیویٹ وزٹ کو. لیکن آپ نے ٹائمنگز دیکھیں کہ ادھر سے مطلب ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ یورپ چلے گئے, ادھر سے ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں وہ ہمارے ہمسائے ملک میں چلے گئے. تو اس وقت ہماری انٹرنیشنل پریزنٹیشن جو ہے وہ کافی حد تک پھیلی ہوئی ہے, ریپرزنٹیشن سوری, وچ از اے گڈ تھنگ. میرے خیال سے پاکستان میں جتنی پچھلے دنوں ہم نے ٹینشنیں اپنے لیے اکٹھی کی, اب تھوڑی بہت اگر خوشخبریاں اس طرح سے آتی ہیں اور باہر کے ملک میں جا کر ہمارے ریپرزینٹیوز اگر تھوڑا بہت کچھ پاکستان کے لیے کر رہے ہیں تو میرے خیال سے اس پہ ہمیں تالیاں بجانی چاہیے, نہ کہ ہر وقت تنقید کرتی رہنی چاہیے. ایک نقطہ یہ اٹھایا گیا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ, چونکہ اکانومی آج کل ہمارے پاکستان جو ہے نا ہر مسئلے کا جو جڑ ہے وہ اکانومی ہے, تو کہا ہی جاتا ہے کہ وہ آن لائن انہوں نے کیوں نہیں ہے یہ کانفرنس اٹینڈ کی, پیٹرول کیوں خرچہ پورے اپنی کابینہ کو ساتھ لے کے گئے, لوگوں کا خرچہ پانی وہ سارا اٹھایا گیا, پروٹوکول بھی وہاں ملا گیا. یہ ساری چیزیں کچھ اعتراضات کے طور پر اٹھائی گئی. تو کیوان آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ درست ہے, ایسا ہو سکتا تھا, کیونکہ اب تو وہ کووڈ والی بھی سچویشن نہیں رہی نا کہ جی ہم اس کو بہانہ بنا کے آن لائن سب. نہیں, آئی تھنک دس واز دا نیڈ آف دی آر. ان کو جانا بڑا ضروری تھا, ایک اچھا ایگزامپل سیٹ کرنا بڑا ضروری تھا, ایک انیشیٹو لینا بڑا ضروری تھا. بریکنگ دی آئس, اس کو کہیں نہ کہیں, یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا, لیکن his presence over there, his physical presence over there representing the country was very important. اب آگے سے جو انڈیا نے جس کو کہتے ہیں نا سڑیاں ماری ہیں وہ on side ہے. مجھے تو سب سے زیادہ خوشی ہوئی اس بات کی, اگین میں اس میں کوئی ایج شیمنگ والی بات نہیں ہے, لیکن میں بار بار اس بات کو دوبارہ سے بولوں گی کہ ایک ان کے بھی وزیر خارجہ کھڑے ہوئے تھے اور ایک ہمارے بھی وزیر خارجہ کھڑے ہوئے تھے. وہ تھوڑا سا on a lighter note, اگر تھوڑی سی criticism کرنی ہی نہیں ہے, پالیسیز پہ نہیں کرتے, ریپرزنٹیشن بھی نہیں کرتے, لیکن for a 35-year-old he really needs to work on his fitness. ہاں یہ ہے کافی ایگزیکٹلی, یہ ہماری طرف سے ایک مشورہ سمجھ لیجیے, نیک مشورہ ہے. ٹھیک ہے, میں باڈی شیمنگ نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن if you are representing the country then come on. ایگزیکٹلی, تھوڑی سی آپ کی you would like to see a young and energetic and fit guy sitting. اس معاملے میں پھر ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو ہیں شہباز شریف صاحب کو جاتا ہے تھوڑا سا کریڈٹ کہ وہ ہمیشہ for a moment میں عمران خان صاحب کی طرف جانا ایکس پرائم منسٹر نہیں بولا میں نے, انٹرنل بائس تو نہیں کہیں واضح ہونا چاہیے, ان کا تو وہ حساب ہے, I woke up like this. oh yes. لیکن میں کچھ لوگ نیچرلی گفٹڈ ہوتے ہیں, لیکن I think بلاول صاحب can work a bit harder on his physical appearance because we would like to see him fit because دیکھیں نا صحت کے لیے, not for just optics. نہیں, آئی ریمبر جب شاہ محمود قریشی صاحب بھی شلوار قمیض پہن کے جاتے تھے ہر انٹرنیشنل فورم پہ, تو آف کورس ایک فرق پڑتا ہے. میں آپ کو بڑی انٹرنل سی دیسی سی لوکل سی بات بتاؤں, شلوار قمیض پہننے کی نوبت ہی تب آتی ہے جب تھوڑا بہت آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ پھیل سکیں. یہ مردوں کی ایک انٹرنل سیکریٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہم شلوار قمیض زیادہ پہننے تب شروع کرتے ہیں جب ہمیں لگتا ہے کہ ہم کسی اور کپڑوں میں فٹ نہیں آنے والے. ٹھیک ہے, تو یہ ٹھیک ہے, یہ ایک نیسیسٹی بھی ہوتی ہے ہمارے لیے. تیار ہو جائے, آپ کی اپنی ہی لاٹ کی طرف سے بہت سارا بیک لاش آنے والا ہے آپ کو اگر وہ زیادہ سینسیٹیو ہوئے تو. ادروائز یہ لائٹ نوٹ میں نے بولا, ادروائز ایز اے فارن منسٹر ہی ڈیڈ ایوری تھنگ دیٹ نیڈڈ ٹو بی ڈن, آئی وڈ سے. بالکل. اینڈ جو انڈین کاؤنٹر پارٹ ہے ان کے, انہوں آگے سے بہت سخت الفاظ کا استعمال لیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہی از اے پروموٹر آف ٹیررزم, he's a justifier of terrorism and all those things which are basically going to get him diplomatic point scoring as well. And since elections aa rahi hain to that hate works in their favor, so good for you. لیکن آپ اس ڈپلومیٹک پوائنٹ اسکورنگ کے بدلے میں, جیسے بلاول صاحب نے خود مینشن کیا, I would quote him as well, that آپ ٹیررزم کو ویپنائز کر رہے ہیں ڈپلومیٹک پوائنٹ اسکورنگ کے چکر میں, یہ مت کیجیے. And that's what India is doing.
And this was a very mature answer and a very mature response to that allegation towards Pakistan, I would say. ये तो फिर वो उनकी जो अलग कौन सी है उस पर तो उनको दाद मिलनी चाहिए, वालदा की तरफ से भी उनको ये एक एजाज़ हासिल है कि वो फिर खामोश करवा देते हैं, ऐसा जवाब देते हैं कि फिर अगला बंदा जो है वो खामोश हो आप तो जाता है। मारूफी सियासत को प्रमोट कर रही है। भाई जो चीज़ सच है मैं थोड़ा सा पास में जाना चाहूँगी कि इंडिया में जब भुट्टो साहब गए थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उनके साथ उनकी साहबजादी उस वक्त छोटी सी थी वो, तब उस वक्त गई थी जब इंदिरा गांधी के साथ उनकी मुलाकात हुई थी, तो उसका बड़ा इम्पैक्ट पड़ा था। उससे पहले पाकिस्तान और इंडिया में बहुत टेंशनें चल रही थी। जैसे ही भुट्टो साहब वहाँ गए तो एक पर्सनालिटी होती है ना, ऑरा होता है, तो उसके बाद से बहुत सारी चीज़ें कहते हैं कि वो सरफेस पे आना शुरू हुई और वहीं पर वो डीएस्केलेट हो गई। तो आई थिंक इस तरह की मीटिंग्स फ्यूचर में भी होनी चाहिए। हम लोग अब शायद के मान इट्स 2023, आई थिंक वी शुड स्टेप आउट ऑफ दीज थिंग्स कि अब जी उसके साथ हमारी पुरानी दुश्मनी थी, उसके साथ पुरानी दुश्मनी थी। मेरे ख्याल से अब ग्लोबलाइजेशन का दौर है, तो इस तरह की शंघाई ताउन तंजीम के इजलास जो हैं, इस तरह की चीज़ें हमें ज़्यादा ज़रूरत है। हम फॉरेन मिनिस्टर की रिप्रेजेंटेशन की बात करें, हम अपने घर के अंदर एक इंसान होने के नाते, मुसलमान होने के नाते किस तरीके की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, इसकी तरफ ज़रा रुजू करते हैं। एक मस्जिद के अंदर नाबीना मुअज्जिन बैठे हुए हैं, उनका फ़ोन सामने पड़ा हुआ है, एंड एक शख्स आता है और वो फ़ोन चोरी करके निकल जाता है मस्जिद के अंदर। आई मीन अल्लाह के घर के अंदर। एंड इससे ज़्यादा कोई कोई बेशर्मी की हद नहीं हो सकती क्रॉस कि ये आपके मुल्क के अंदर हो रहा है और आप इस वक्त सियासतदानों की तरफ नज़र रख के बैठे हुए। हम अपने लेवल पे क्या कर रहे हैं, हमारे अपने लोग क्या कर रहे हैं। लेकिन एक बात है, फिर उनको शर्म आ गई। हाँ, शर्म आ गई उनको, राइडर के जरिए वापस भेजा। पता जब ये चला कि मुअज्जिन का मोबाइल था और मुअज्जिन भी नाबीना है, तो फिर उनको थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना खौफ आखिरत आया ही होगा, और उन्होंने एक राइडर के थ्रू खुद भी अपनी शनाख्त जाहिर नहीं की। ये उन्होंने सोशल मीडिया पे बैकलैश देखा, इसकी वजह से भेजा होगा? नहीं, उनको मालूम ये पड़ा कि मैं पकड़ा गया हूँ। नहीं, ये पता चला कि नाबीना थे जिनका मोबाइल चोरी हुआ। No? अब पता चला तो तभी तो उन्होंने वापस करवाया। नहीं, हो उन्होंने सकता है उस उनकी मस्जिद में वो पुराने जो जाते वीडियो हों। सामने आई, उनकी आंखों उनके सामने ही वो उठाया, बिकॉज ही न्यू दैट पर्सन कुड नॉट। प्रॉब्ली उनकी सिक्स्थ सेंस उस पर काम कर रही हूँ, लेकिन मैंने जो तस्वीर देखी उसमें ही आई मीन इट्स विजिबल दैट ही इज विजुअली इम्पेरेबल। तो वो खैर अब इतनी भी से कहते हैं ना कि पाकिस्तानी कौम गई गुजरी नहीं है, थोड़ा बहुत आप देख सकते हैं साथ साथ वीडियो फुटेज चल रही है कि उनके बिल्कुल सामने बैठ के नोइंग के वो नाबीना है, वो नहीं देख सकते हैं, उन्होंने मोबाइल उठाया है, तब उनको पता था कि ये वो गलत काम कर रहे हैं। बाद में जाके उनको पता चला कि अब वो पकड़े गए हैं गलत काम करते हुए, तो माइट एज वेल जरा मुझे ये लगता है कि शायद उनको ये एहसास हुआ होगा, मतलब पकड़े जाने या बात उन तक पहुंचने की बात हमें नहीं पता, खबरों में नहीं आई, उनको ये एहसास हुआ होगा कि इस तरह से तो बहुत सारे चोर जो हैं सामने, उनकी हम सीसीटीवी फुटेजेस देख रहे होते हैं और वो कोई माल बरामद नहीं होता, किसी का इस तरह से एहसास नहीं जागता। हमारे पास एक कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? आफ्ताब वासिफ पिंडी से बात कर रहा हूँ सर। क्या जी हाल है? आफ्ताब साहब ठीक ठाक, कैसी तबीयत है? हाँ सर, अल्लाह का फजल। हम तो K2 देखते ही रहते थे। अच्छा, बिलावल ने बहुत अच्छा नुक्ता नज़र पाकिस्तान का, पीछे जो 3-4 साल हुकूमत कुछ नहीं कर सका, बिलावल साहब ने ये कर दिया। ठीक है, क्या कर दिया जो पहले नहीं हुआ? पहले क्या हुआ, कश्मीर का तो मसला हल हुआ, कोई बात की कभी कश्मीर पे। अभी ऐसे जो है ना, अभी इसमें कुछ किया, इंशाल्लाह आगे भी ठीक हो जाएगा। अच्छा, मगर ये है कि ये जो है ना 4 समय तो इमरान खान साहब ने तो कुछ उठाया ही नहीं है। उसके बाद मैं कश्मीर का जो है ना मसला ही पता नहीं किधर गया है। यूएन के फोरम पे तो उठाया था खान साहब ने? और ये कुछ भी नहीं, बस बातें, खाली बातें की है। अच्छा। उसके बाद जो है ना उन्होंने कश्मीर के साथ जो कुछ हुआ, जो इंडिया के साथ हो रहा है, उनकी जब उठाया उसके बाद ये मसले सारे खराब हुए हैं ना। अच्छा, हमारे को ये समझ नहीं है। अब आपको लगता है कि ये जो नुमाइंदगी उन्होंने हमारे मुल्क की, उसके बाद जाके इंडिया के साथ हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे? नहीं होंगे, मगर फिर भी जो है ना हमने तो अपनी बात तो आगे कर दी ना। ठीक है, पूरी दुनिया के जो वज़ीर ख़ारजा के साथ सामने तो कर दिया ना। हमें इसी से मुतमईन होना चाहिए सर। नुक्ता पेश कर दिया उनके सर, मुतमईन नहीं होना चाहिए, मगर फिर भी बात तो करनी चाहिए ना। जो भी हुकूमत है यहाँ से बात तो करनी चाहिए ना हर जगह पे। जी, आप ये कह रहे हैं ना कि बस उन्होंने नुक्ता पेश कर दिया, यही काफी है? हाँ, नहीं, आगे भी जाना चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि एक नुक्ते पे आगे, जैसे जो भी हुकूमत है चाहे जिसकी भी आए उसको आगे करना चाहिए ना। सही। इंडिया के सामने जैसे अभी पूरे वज़ीर ख़ारजा पूरी दुनिया के जो बैठे हो उनके सामने तो उनको पता चल गया ना। वैसे आप क्या कहते हैं एक पाकिस्तानी होने के तहत कि इंडिया के साथ हमारी दोस्ती होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? हाँ बिल्कुल होनी चाहिए, मगर ऐसे नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए। हमारे सारे मसले हल
کریں, ان کے بھی ہمارے مسئلے حل ہو, تب جو ہے نا ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ بس وہ جو ہے نا جو کہے بس ہم خاموش ہو کے سنتے رہے. اچھا ٹھیک ہو گیا, بہت بہت شکریہ آفتاب صاحب, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اچھا کیون مجھے یہاں پہ تھوڑی سی انٹرسٹنگ سٹوری ایڈ کرنی ہوگی. پچھلے دنوں ہمارے کچھ پولش دوست تھے جو گوا گئے ہوئے تھے, اور جب وہ واپس آئے تو انہوں نے ایک بات کی, انہوں نے کہا ہمیں پتہ ہے آپ لوگوں کی ہسٹری انڈیا پاکستان کی, ہم کبھی بھی اس معاملے میں نہیں پڑیں گے, لیکن اگر ہم کبھی پاکستان کو سجیسٹ کریں گے نا کہ انڈیا سے دوستی کا ہاتھ بڑھائیں تو وہ صرف اور صرف گوا کی وجہ سے, بیکاز اٹس سچ اے بیوٹیفل پلیس. میں نے کہا ہمارا نارتھ بھی ہے, کہتے ہیں جی ہم نے آپ کا نارتھ بھی دیکھا, ہم نے آپ کا ساؤتھ بھی دیکھا, پورا پاکستان بہت خوبصورت ہے, لیکن اگر آپ نے گوا مس کر دیا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ نے کچھ بھی نہیں دیکھا. یہ ان کی طرف سے ان کی طرف سے یہ جو ہے نا پازیٹیو ہے. میں ویسے دیکھ رہا ہوں فارن منسٹر صاحب کی نمائندگی اپنی جگہ, ہمارے جو صحافی حضرات ادھر گئے ہیں, اینڈ obviously it's an official tour, and ساتھ پریس ساتھ جاتی ہے, انہوں نے ابھی تک ایس سی او کے بارے میں کم باتیں کی, گوا کی بیوٹی اور گوا کے کھانے کے حوالے سے زیادہ باتیں کی. بالکل, تو اس کا مطلب ہے کچھ تو ہے جس کی ہم وجہ بہت سے جلدی نہیں پلیز ہو جاتے ہیں ایسے. شاید ہمارے ہاں اس چیز کی کمی ہے, تو پھر نہیں, ہمارے ہاں اس چیز کی کوئی کمی نہیں ہے, خوبصورتی کی کمی نہیں ہے, اچھے کھانے کی کوئی کمی نہیں ہے, موقع دیں مہمان نوازی کرنے کا, ہمیں موقع دیں, باقی ممالک ہمیں موقع دیں مہمان نوازی کرنے کا. لیکن ٹورزم کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں ہیں نا, وہ ہمیں ان کو فکس کرنی. ایک اور کالر ہے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ میں ایبٹ آباد سے محمد صفدر بات کر رہا ہوں. جی ایبٹ آباد سے بات کر رہے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟ شکر اللہ کا, آپ کیسے ہیں, خیریت؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. جی سر. بس میں یہ کہتا ہوں کہ کسی طریقے سے اس ملک کے حالات بہتر ہو جائیں. کیسے ہوں گے؟ بہت ہمارے لیے بہتر ہوگا. عوام بہت پریشان ہے. مہنگائی کی بات کر رہے ہیں آپ؟ مہنگائی کی اور بس ہر چیز کی, بس سے بے چینی کی. یہ اولے برس رہے ہیں, یہ اوپر سے بارشیں اتنی بے موسم. سر ان کے بارے میں تو کوئی انسان کچھ نہیں کر سکتا. تو دعا کریں آپ بھی, ہم بھی دعا کرتے ہیں بھائی. نہیں, اولو کے بارے میں کیا کریں؟ اولو کا کیا تعلق ہے انسان سے؟ جی جی اچھا ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ سر کال کرنے کے لیے, آپ نے اپنی بات میرے کر خیال دی. سے ایک جو ہمارے ہاں ایک اولے برسنے والا کیا سین ہے؟ لوگوں کا کچھ ایک جنرل ایک بلیف ہے نا کہ اس طرح کی جب کلیمٹیز ہوتی ہیں تو وہ شاید پھر اولے برسنا کلیمٹی ہے. ہمارے جو لیڈران کے فیصلے اور نیتیں ہیں ان کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے. دس از پارٹ آف سم پیپلز بلیو ان پاکستان. قیامت کی نشانی, قیامت کی نشانی ہے کہ عذاب الہی نازل ہو رہا ہے تو ہمیں سیدھا ہو جانا چاہیے. تو میرے خیال سے اس کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہوں گے. بائی دا وے آپ نے ویسے کل اولوں والی سچویشن دیکھی نہیں ہے. ضلع راولپنڈی کا ایک علاقہ ہے, وہاں پہ وہ پورے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اسنو فال ہوئی ہوئی ہے. پھر اس سے پچھلے مہینے بھی منڈی بہاؤدین جیسی جگہ پہ پورا جو ہے وہ شہر بھر گیا تھا, ایسے کہ جیسے برف باری ہو رہی ہے. پہلے یہ نہیں فصل بھی تباہ ہو جاتی ہے. لیکن میرے خیال سے ہمیں زیادہ پریشان ہونا چاہیے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. جی یہ عذاب الہی ہم کس لیول پہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, کیا ہمیں ایسا کیوں ہو رہا ہے. اچھا ایک بریک کا وقت ہے جی, بریک پہ جانا ہے. بریک سے واپس آنے کے بعد ایک اور ٹاپک کی طرف چلیں گے. آپ لوگ کال بھی کر سکتے ہیں, میسج بھی کر سکتے ہیں. واٹس ایپ کے اوپر ابھی تک آپ کے میسج نہیں آئے, نمبر پتہ نہیں نیچے چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے. 0335488434 ہمارا واٹس ایپ کا نمبر ہے, اس پہ میسج کر سکتے ہیں, اور کوئی بات اگر کرنا چاہتے ہیں ورنہ کال بھی کر سکتے ہیں. ہم اس وقت جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پہ. ویل بی رائٹ بیک. جی پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. بریک میں جانے سے پہلے بات کر رہے تھے ہم اگلی خبر کے حوالے سے. کراچی میں منکی پاکس کا پہلا کیس رپورٹ ہوا ہے, اور محکمہ سندھ کے حکام نے منکی پاکس کی تصدیق کر دی ہے. اور یہ منکی پاکس کا جو کیس آیا تو بیرون ملک سے ہے, لیکن یہاں پر ایک طرح سے الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. سعودی عرب سے آنے والے مسافر میں. ہمارے تعلقات خراب تو نہیں ہو جائیں گے سعودی عرب کے ساتھ؟ اب سعودی عرب نے تو ذمہ داری نہیں سعودی عرب نے ذمہ داری یاد ہے جب کرونا آیا تھا تو ہم چائنا کے بارے میں سوچنا شروع ہو گئے تھے. ہماری ریلیشن شپ کو کنسیڈر کرنا شروع. مشکل سے تو ہمارے دوست بنتے اور پھر کوئی نہ کوئی مسئلہ. سعودی عرب نے ہمیں منکی پاکس دیا ہے. کسی نہ کسی ہماری ٹریڈ تو نہیں افیکٹ ہوئے گی اس کی وجہ سے. ہمارے کسی نہ کسی دوست ملک کے ساتھ مسئلہ ہمارا لگا رہتا ہے. اچھا کیون کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کا بھی سین وہی ہے کہ یہ کنٹیجس ہے, اور اس میں جو بھی مریض ہوتے ہیں ان کو رکھنا پڑتا ہے انکیوبیشن سینٹرز میں 14 to 16 ڈیز کے درمیان.
ایک طرح سے کووڈ والی سچویشن ہے, لیکن تیزی سے پھیلنے والا سین اس کا نہیں ہے. تو ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے کیونکہ گھبرانے سے ہم اس کی تیزی بڑھا دیں گے. ہاں, لیکن اچھا احتیاطی تدابیر کے حوالے سے بھی فی الحال ڈاکٹرز نے کچھ نہیں بتایا, کیونکہ یہ پہلا ایک کیس ہے, اس کے بارے میں فی الحال تحقیقات جاری ہیں, تو معلوم نہیں ہے کہ آپ کس طرح سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. زیادہ سے زیادہ وہی کریں کہ جی اپنی جو ہائیجینک عادات ہیں ان میں اضافہ کر دیجئے, باقی اللہ مالک ہے. وہ ویسے بھی آپ کو کرنا چاہیے ان حالات کے اندر, اپنا اس طریقے سے خیال رکھنا چاہیے, کیونکہ ویسے بھی جو کھانے کی صورتحال ہے تو آپ کو اور بیماریاں بھی ویسے لگ سکتی ہیں. لیکن ایک چیز کے بعد میں یہاں ضرور کہنا چاہوں گی کہ کوئی بھی اس قسم کی چیز ہوتی ہے پاکستان میں رپورٹ ہونا اس کا تشویشناک اس لیے ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے لوگوں کا امیون سسٹم جو ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہو چکا ہے. اس بارے میں بھی ہمارے جو صحت کے محکمات ہیں ان کو کچھ نہ کچھ کرتے رہنا چاہیے, خوراک کے حوالے سے یا پاکستان میں غذاؤں کے حوالے سے, علاج کے حوالے سے ایسی کوئی اسکیمز بنانی چاہیے. بچپن سے ہی نا بچوں کو مٹی کھانے دیا کریں تاکہ بڑے ہو کے ان کا امیون سسٹم اتنا تگڑا ہو جائے کہ ان کو کوئی بیماری نہ لگے. یہ جو ہم بچوں کے معاملے میں بہت زیادہ پروٹیکٹیو ہو جاتے ہیں نا, اس لیے میں نے اپنے دونوں بیٹوں کو بھی نا مطلب کہ گراؤنڈ میں چھوڑ دیا. اچھا, ہم جو اپنے زمانے میں کیا کیا گند نہیں کھاتے تھے, ٹھیک ہے, وہ کیا کیا وہ چورن ہم اسی کے ساتھ بڑے ہوئے ہیں, کوئی ٹیکے نہیں لگے, کوئی ویکسینیشن نہیں ہوا, صحیح بات ہے, جانوروں کے ساتھ ہم بڑے ہوئے. ابھی ذرا سی ہوا چلتی ہے اور بچوں کو اٹھا کے ہاسپٹل لے کے بہت جلدی بیمار ہو جاتے ہیں بچے. تو اس امیون سسٹم کو ذرا دیسی توڑ کا بھی یہی ہے کہ بچوں کو آپ بس چھوڑ دیں اور دیکھیں کہ وہ کیسے بڑے ہوتے ہیں. 5 دفعہ کووڈ ہوا ہے آپ کے سامنے ہو, چوٹ ہے ویسے یہ ریکارڈ نہ ہی قائم کریں آپ, مطلب اب تو میں نے بتانا ہی چھوڑ دیا, جب ہو جاتا ہے اس کے بعد میں کہتی ہوں ہاں 5ویں چھٹی دفعہ. دوسری مرتبہ کے بعد آپ کو چیک بھی نہیں کرنا چاہیے ویسے. آپ میں تو جاننا کہ آپ کو بیماری ہے, وہ بیماری ہونے سے زیادہ بدتر ہو جاتی ہے, بالکل سائیکولوجیکل کیس بن جاتا ہے. اب میں اس کو انجوائے کرنا شروع ہو گئی ہوں. اچھا جی, ایک اور ٹاپک پہ چلتے ہیں. موبائل فون اور جو کاروں پہ ریگولیٹری ڈیوٹی 31 مارچ تک آئی تھی وہ خود ختم ہو, بڑی خاموشی سے ختم ہوئی ہے, ہمیں پتہ بھی نہیں چلنے دیا. اس میں ہمارا فائدہ نقصان کیا ہے؟ ویل جو ایک ایکسٹرا ڈیوٹی پے کی جا رہی تھی تھوڑے سے. اچھا بائی دا وے, میں نے اس کی جو قیمت پڑھی ہے آرٹیکل میں, جتنا فائدہ ہو رہا ہے عوام کو 4 سے 5 ہزار روپے تک کا, اس سے زیادہ کا نہیں ہے, زیادہ فرق نہیں پڑے گا. اگر آپ 1 لاکھ روپے کا موبائل لے رہے ہیں, صرف میرا یہ سوال ہے عوام ہونے کے ناطے 10 کیوں نہیں ساڑھے. میرا مطلب ہے جب مہنگائی ہوتی ہے تو رات کے 12 بجے آپ بریکنگ کر دیتے ہیں, لیکن جب کوئی چیز سستی ہوتی ہے تب بھی تو بتایا کریں نا. میرا مطلب ہے بے شک مطلب 3 4 5 ہزار کی بات ہے, لیکن کچھ لوگوں کے لیے بھی بہت زیادہ ہے. پرسیپشن بڑی میٹر کرتی ہے, ہمارے سینٹیمنٹس بڑے اس کی وجہ سے افیکٹ ہوتے ہیں. کبھی ویسی چھوٹی چھوٹی خوشی دے دیا کریں, ہمیں بتا دیا کریں. ہم بڑے سادے لوگ ہیں, اپنا منافع کرنے کے زیادہ لیے نہیں چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. یہ چیز سستی ہے لیکن آپ کو بتائیں گے نہیں. میرا مطلب یہ بات ہے سستی ہوگی, اس کی طرف نظر نہ کریں, جو مہنگی والی اس کی طرف نظر کریں. لیکن جو بات ہے آپ کو پتہ ہے ایک ہفتے کے اندر 1% سے زیادہ 1.5% کا اضافہ اور ہو چکا ہے مہنگائی کے اندر. بالکل, میں 20 کے قریب ایسی اشیاء ہیں جو مہنگی ہو چکی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے کہ زیادہ خوش ہونے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ جو مہنگائی کا طوفان ہے وہ دن بہ دن جو ہے وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو زیادہ تشویش کی بات ہے کہ اتنی زیادہ مہنگائی ہونے کے باوجود کہ میں نے ایک اور رپورٹ آئی ہے کہ پاکستان میں ہر سال $4 ارب کی خوراک ضائع ہونے کا انکشاف ہوا. یہ کس وزیر کی غلطی ہے, کس پارٹی کی غلطی ہے, کس حکمران کی غلطی ہے؟ یہ ہماری غلطی ہے سب سے پہلے. ہم جو لوگ ہیں پلیٹیں بھر رہے ہوتے ہیں, آپ شادیوں میں جائیں, آپ بفیز, ابھی رمضان گزرا ہے, ٹھیک ہے, لوگوں کے ذہن میں تھا چونکہ ہم نے 3500 روپے, 4000 روپے, 5000 روپے دیا ہوا ہے تو ہم نے پلیٹیں بھرنی ہیں, لیکن کھا سکتے ہیں اس کی گارنٹی نہیں ہے. یہ تو آتے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو مطلب کہ لٹرلی بیہیویئرل چینج ہے, بیسک مینرز ہیں, بیسک مینرز ہیں. ٹوٹ پڑتے ہیں کھانے پہ, لیکن جو بچ جاتا ہے اس کا کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کدھر جائے گا. $4 ارب کی خوراک ضائع ہو رہی ہے. $4 ارب ہر سال. کھانا ضائع کرنا بند کریں, ہمارا قرضہ ختم ہو جائے گا 4000 میں, مطلب $4 ارب میں. سالانہ ملک کی پیداوار کی تقریباً 26% خوراک جو ہے وہ ضائع ہوتی ہے, اور اس میں آپ دیکھ لیں کہ 26% میں 4 ارب ہم کنٹریبیوٹ کریں. جی بالکل, اور اس میں آپ دیکھ لیں کہ ہمارا پچھلے دنوں کتنا آٹے کا بحران رہا, پھر سبزیوں کا بحران رہا, رمضان پورا کسی نہ کسی چیز کا بحران رہا. یہ ساری چیزیں ہماری حل ہو سکتی ہیں اگر تھوڑی سی ذمہ داری دکھائیں ہم. یہ شخصی ذمہ داری ہوتی ہے. سارے کیٹو ڈائٹ کرنا شروع کریں اور کنجوس ہو جائیں. کنجوس ہو جائے, کم خریدیں, کم کھائیں, اپنے پہ کم لگائیں, دعوتیں کم کریں. یہی ہوتا ہے نا کہ پلیٹ بھر دیتے ہیں لیکن جو رہ جاتی ہے وہ کسی کو نہیں دیتے. وہ لالچ ہے. کنجوسی یہ ہے کہ بس تھوڑا کھایا, اگلے کا بھی خرچہ بچایا, اپنا بھی بچایا. میرے خیال سے اس وقت قوم کو کنجوس ہونا چاہیے. ناؤ اٹ از دی نیڈ آف دی ٹائم. اپنے پیٹ کے حوالے سے تو کنجوس ہو جانا, میرا مطلب ہے کوئی بات اپنی ذات کے حوالے, کیونکہ آنیسٹلی اسپیکنگ آپ کا ملک اتنا بھوک سے نہیں مر رہا ویسے, ٹو بی ویری آنیسٹ, اور تو کافی لوگ اس سے ڈس ایگری کریں گے, لیکن اسٹیٹسٹکلی بھوک سے اتنی زیادہ اموات نہیں ہے. لیکن چیزوں کی کمی کی وجہ سے جو ٹینشن بڑھ رہی ہے, ٹینشن ہے, وہ ہے,
لیکن میں اس چیز کو نگیٹ نہیں کرنا چاہتا, کافی ایسے گھر ہیں جو بھوک کی وجہ سے کافی زیادہ بیماریاں ہیں اور لوگ اوبویسلی کافی ایسی اموات بھی ہیں. سندھ میں میل نیوٹریشن لیکن کا بہت زیادہ میل نیوٹریشن کا کافی زیادہ ایشو ہے. لیکن ہمارے ملک کے اندر اگر دیکھیں اور باقی ممالک سے اگر کمپیئر کریں تو اس وقت جو لوگ پیٹ بھر رہے ہیں نا, ان کی وجہ سے کافی لوگ بھوکے مر رہے ہیں. اس سٹیٹ سے میرے خیال سے وہ چیز واضح ہوتی ہے کہ کافی لوگ حد سے زیادہ کھا رہے ہیں اور جن لوگوں کو تھوڑا سا بھی نہیں مل رہا ان کی فکر نہیں کر رہے ہیں. میرے خیال سے ہماری اکانومی کی بھی یہ سچویشن ہے, کافی کم لوگوں کے پاس کافی زیادہ ہے اور میجورٹی لوگوں کے پاس کم رہ گیا ہے. کھانے کے حوالے سے بھی یہی سچویشن بالکل. اور یہاں پر جو زیادہ جیسے کہتے ہیں نا کہ تشویشناک جو انکشاف ہے وہ یہ کہ غذائی اشیاء کی زیادہ مقدار باورچی خانوں میں اور کھانے پینے کے مراکز پر ضائع کی جاتی ہیں. کھانے پینے کے مراکز پہ تو چلو ان کا تو بزنس ہے, وہ تو بلک میں ہی چیزیں لیں گے, لیکن ہم اپنے پرائیویٹ باورچی خانوں کی اگر بات کریں, مجھے اس میں سمجھ نہیں آتا کہ یہ سٹاکنگ, ہولڈنگ اور 5-5, 6-6, 10-10 کلو کے حساب سے چیزیں لے کے رکھ لینا, مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی. ٹھیک ہے جی, 2 ایک میسیجز آئے ہیں. جو چودھری امجد حسین ہیں مانسیرا سے, کہہ رہے ہیں مہنگائی نے جینا مشکل کر دیا ہے. بات صحیح ہے, مہنگائی نے جینا تو مشکل کر دیا. آپ کیا کر رہے ہیں اس کے بدلے میں بتائیے. آپ کا پروگرام لمحہ فکریہ ہے, فتح خان مالک واقعین سے پوچھ رہے ہیں. بالکل لمحہ فکریہ تو ہے آپ ساروں کے لیے ہمارا پروگرام, لیکن نام اس کا لمحہ خبریہ ہے کیونکہ جو خبر ہے خبروں کے ذریعے فکر اجاگر کرتے ہیں. مقصد ہمارا بالکل یہ نہیں ہے. کوشش یہی کرتے ہیں کہ جو ساری لمحہ فکریاں ہیں ان کو ذرا ہم عام الفاظ میں ہنستے مسکراتے آگے گزاریں. فکر کا آپ کو پتہ ہے مطلب کیا ہے؟ سوچ. ہاں, یہ عربک کا ورڈ ہے, سوچ, تدبر, تفکر. فلسفی کے لوگ ہیں آپ بیٹھے تو اس کے بیچ میں سے میں نے ایک پازیٹیو میٹر نکالا ہے نا. ہمیں فکر تو کرنی چاہیے, سوچ و فکر کرنے کی ضرورت ہے ہماری قوم کو, کیونکہ ہماری کچھ اپنی عادتیں ہیں جن کی وجہ سے ملک مزید دلدل میں ہم قیمت ادا کر رہے ہیں اس کی. آگے چلتے ہیں جی. نیکسٹ ٹاپک ہے ہمارا, نئی تحقیق میں مریخ پر پانی مائع شکل میں بھی موجود ہونے کا انکشاف ہے. جی, اور یہ انکشاف جو ہے یہ کنہوں نے کیا ہے؟ یہ ہمارے ہمسائے ملک کے جو دوست ملک ہیں, چینی خلاباز ہیں, انہوں نے کیا ہے. ویسے پچھلے دنوں ایک اور بھی اوکے وہی بات ہو گئی نا, کال نہیں کرنی, اور یہ بھی ویڈیو کال آ رہی ہے. واٹس ایپ پہ کال مت کیجیے کیونکہ کال ہم نہیں اٹھا سکیں گے. میسیجز ضرور کریں, میسیجز ہم آپ کے سارے اٹھائیں گے. سو اگر میسیج آپ نے اپنا پڑھوانا ہے تو آپ صرف میسیج کر دیں. آپ نے صرف کال ماری, میں بلاک کر دوں گا آپ. یہ تھریٹ ہے. صحیح. اچھا کیوان, میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ یہ جو وار چل پڑی ہے اسپیس کی جو وار ہے, یہ بھی بڑے مزیدار قسم کی ہے. روز روز کوئی نہ کوئی تحقیقات اس میں جو ہے وہ سامنے لائی جاتی ہیں. اس میں جو 3 میجر فریقین کہہ سکتے ہیں, یو ایس, چائنا اینڈ رشیا, جو ہر روز کچھ نہ کچھ پھینک رہے ہیں. اچھا پچھلے دنوں پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایلون مسک کے ساتھ کیا ہوا. اب کیا ہوا؟ اچھا, ایلون مسک نے بڑا ہی کتنے سالوں کا جو ہے وہ خرچہ پانی لگا کے ایک راکٹ تیار کروایا, اور اس راکٹ کو جیسے ہی لانچ کیا ہے, پچھلے ہفتے کی خبر ہے, تو وہ ابھی آدھے راستے میں تھا, ابھی مطلب زمین کے ایٹماسفیئر میں تھا, اور وہ بیچارہ پھٹ گیا. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا تجربہ ناکام نہیں ہوا, کیونکہ ایٹ لیسٹ وہ 30,000 فیٹ تک تو گیا نا, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس ہوپ ہے. اور ہم no failure is a failure in totality. اور یہ ان کا اپنا جو سینٹر ہے, ناسا کی اس میں کوئی انوالومنٹ نہیں تھی. اسپیس ایکس کے نام سے جو ان کا اپنا اسپیس سینٹر ہے, یہ اس کی پہلی لانچ تھی. تو اب وہی کہہ رہی ہوں کہ ابھی امریکہ والے جو ہے نا 2 چائنا اور رشیا کے ساتھ مقابلے بازی میں مصروف تھے, تو ان کو پتہ چلا کہ گھر کے اندر ہی گھر کا بھیدی لنکا ڈھائی ایک اور جو ہے وہ ان کا ناسا کے مقابلے میں ایک اور اسپیس سینٹر. آپ خلا کی بات کر رہی ہیں, لوگ خلا میں چیزیں بھیج رہے ہیں, پھینک رہے ہیں, اور پتہ نہیں کتنی تعداد میں پھینک رہے ہیں. اس کی بھی پوری ایک فہرست ہے الگ سے, جس میں ہماری طرف سے کچھ بھی نہیں جا رہا. ہماری طرف سے اوکے خبریں جائیں. ٹیکنالوجی کی ایڈوانسمنٹ کی بات کریں تو آپ کے ملک کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیٹ کتنے فیصد یوز کیا جاتا ہے؟ 25%. پوری ملک کی پاپولیشن میں صرف 25% جو انٹرنیٹ یوز کر سکتے ہیں. اور وہ اس پہ کیا دیکھتے ہیں, اور ہم اتنی ٹینشن لے کے بیٹھے ہیں. میرا مطلب ہے کہ انٹرنیٹ پہ یہ چل رہا ہے, سوشل میڈیا پہ 25% لوگوں کی رسائی ہے انٹرنیٹ تک, تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ایک اور اسٹیٹ آپ کو بتا دوں چلو کہ گلوبل انٹرنیٹ کی اگر سپیڈ کی آپ بات کریں, آپ کو پتہ ہے پاکستان میں کتنی سپیڈ آ رہی ہے اس وقت؟ پہلے سب سے جو ٹاپ آف دا لسٹ ہے اس کی بتا دیتا ہوں. یو اے ای میں 178 Mbps ہے, ٹھیک ہے. یو اے ای میں 178 ہے, پاکستان میں کتنی ہے؟ 78. سیریسلی؟ گلوبل موبائل انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ سپیڈ کے فہرست کے اندر پاکستان 150ویں نمبر پہ ہے, جس کی سپیڈ بیسکلی 15 Mbps ہے. اینڈ دیٹ از دا سچویشن رائٹ ناؤ. تو ٹیکنالوجی کی کیا باتیں کر رہے ہیں. اچھا ویسے دبئی میں میرے اوپر بھی بڑا یہ بم گرا تھا جب میں نے وہاں پہ کچھ ڈاؤن لوڈ کرنے کی کوشش کی, اور وہ 1-2 سیکنڈ میں ہو گیا, اور مجھے بڑی حیرت ہوئی. خوشی اس لیے نہیں ہوئی کہ مجھے پتا ہے واپس 5 دن بعد جانا ہے اپنے ہی سلو انٹرنیٹ کے پاس,
بٹ نہیں ہمیں واقعی اچھا یہ چیزیں پتہ کیا ہوتی ہے کہ جب کمپیٹیٹیو ذہن نہ ہو, آپ ان چیزوں کو اپنے لیے کمپٹیشن کے طور پہ نہ دیکھیں. ہم لوگ یہ کہہ کے بس چپ کر جاتے ہیں کہ جی وہ تو ہم سے بہت دور ہیں, بہت آگے جا چکے ہیں, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. نہیں, ہم ابھی بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں یہ ٹینشن لینے کی ضرورت ذرا چھوڑنی پڑے گی کہ کس نے کس طریقے سے کیا بولا, کس نے کیا احساسات کا کیا اظہار ہوا, کس نے اس کو کتنی سنائی. یہ پرسنل میٹر سے اگر ہم تھوڑا بہت باہر نکلے نا, تھوڑا سا تحقیقاتی سائڈ پہ, سائنسی سائڈ پہ ہمیں آنا چاہیے, کیونکہ مسائل جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں, حل کوئی بھی نہیں دے رہا, صرف اور صرف روز نئے کے نئے بیانات جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں. جی کیوان, ہمارے پاس کچھ کرکٹ کی دنیا سے بھی خبریں ہیں. آگے ہم کرکٹ پہ ابھی سے آپ کے جو فیوریٹ ٹاپک ہے کہ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ 2023 پاک بھارت ٹاکرا احمد آباد میں ہونے کا امکان ہے. آر یو ایکسائٹیڈ فار دیٹ؟ احمد آباد میں پاک بھارت ٹاکرا ہے. ایکسائٹیڈ تو دور کی بات ہے, لیکن پہلے میں جاننا چاہوں گا ہم جا رہے ہیں بھارت, ہمیں جانا ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ جو ابھی بلاول صاحب گئے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ کچھ ڈی اسکیلیٹ ہو. اچھا, اس پہ ذرا کرکٹ پہ تھوڑی دیر بعد واپس آتے ہیں. پروڈیوسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک ٹاپک بیچ میں اسکپ ہو گیا ہمارا. اچھا, فیشن. اوہ, فیشن کی دنیا, یہ میں کیسے بھول گئی. میٹ گالا میں جو ہوا ہے, اس پہ تو میں نے بڑے جسے کہتے ہیں نا ریویوز پچھلے دنوں جب سے ہوا ہے 2 دن. خیریت ہے, ان لوگوں کا ذہنی توازن ٹھیک ہے, یہ چاہتے کیا ہے, میرا مطلب ہے یہ خلائی مخلوق ہے, یہ وہ خلائی مخلوق ہے تھوڑی جس کے بارے میں بہت آپ کو ساتھ ساتھ دکھا رہے ہیں. یہ کون لوگ ہیں, یہ کیا ہے, یہ اچھا کچھ واقعی بہت اچھے تھے, کچھ بہت سینسیبل ڈریسز تھے. میری نظر اس لیے ادھر ہے پروڈیوسر صاحب کے ساتھ, تھوڑا سا میں نے کہا اچھی اچھی تصویریں. ہاں, میں بھی اسی لیے کہ کچھ غلط نہ دکھا دی جائے. بلیاں تھیں اس دفعہ, کچھ لٹرلی اتنی بڑی بلی کے خاندان سے. ایگزیکٹلی, وہ ایکٹر بہت اچھا ہے, لیکن یہ جیریڈ لیٹو جو ہے ہمیشہ ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی دشمنی کر رہا ہوتا ہے, اس طرح سے ان سے حرکتیں کروا کے. اچھا, ایک اور چیز جو تھی جس کی وجہ سے یہ والا جو میٹ گالا نظروں میں آیا, کہ جو تھیم انہوں نے رکھی تھی جیفری کا گارفیلڈ کچھ کر کے, سوری گارفیلڈ لیگر, گارفیلڈ واز دی کیٹ. نہیں, ان کا کچھ لیگر کر کے کچھ نام تھا. ڈیزائنر تھے, میں غلط بول رہی ہوں, مجھے معاف کر دیجیے گا, لیکن ان کا سر نیم واز لیگر, سم تھنگ آف دیٹ سارٹ. ان کا انتقال ہو گیا تھا 2019 میں, لیکن ان سے پہلے وہ ایک بہت کنٹروورشل شخصیت مانے گئے اسلاموفوبیا کے حوالے سے, ریفیوجیز کے حوالے سے. ان کے بہت اسٹرانگ قسم کے ویوز تھے, کیونکہ وہ ایک اپنے آپ کو ایک ایلیٹ کلاس میں شمار کرتے تھے, سمجھتے تھے کہ ریفیوجیز کو یورپ میں نہیں آنا چاہیے, اور اسلاموفوبیا کے حوالے سے ان کی بہت بری ریپوٹیشن تھی. اسی طرح اینیمل رائٹس کے حوالے سے ان کے اوپر بہت سارے مقدمات تھے. ان کے اوپر تھیم بنائی گئی ہے میٹ گالا کی اس دفعہ, کیونکہ ان کا بلیک اینڈ وائٹ جو ہے وہ ان کا سگنیچر کلر تھا. ان کے ڈیزائنر ویئر زیادہ تر اسی کلرز میں ہوتے ہیں. اچھا, اب کیا ہوا مزے کی بات کہ کچھ جو سیلیبریٹیز تھے جو کہ ان سے اگری نہیں کرتے تھے, اور ایز اے پروٹیسٹ وہ رنگ پہن کے آئے, کیونکہ تھیم جو تھی پورے میٹ گالا کی وہ بلیک اینڈ وائٹ تھی اور بلیاں تھیں. تو جو ریڈ اور پنکس اور آپ کو اس طرح کے جو کلرز نظر آئے ہیں وہ پروٹیسٹ کے طور پہ آئے ہیں وہ سیلیبریٹیز, کیونکہ وہ ان کو برا لگا کہ آپ نے اس شخص کے اوپر تھیم کیوں رکھی جو کہ اپنی ذات میں کنٹروورسی تھا. ہاں, اور سنا ہے کہ عالیہ بھٹ کو لوگ ایشوریا رائے سمجھے. ہاں, وہ اسی لیے بیچاری صرف 2-3 تصویریں نظر آئی. آپ لوگوں کو ذرا قریب لے کے آتا ہوں میں, اتنا ایشوریا دکھائیں ذرا سستے میں. ہوا یہی ان کے ساتھ چنگی نہیں ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا, اس لیے میں زیادہ تصویریں بھی نظر آئی. فرسٹ اپیئرنس آف میٹ گالا, پیپل ڈڈ ناٹ ریئلی نو مچ کہ یہ کون ہے. اینڈ سب سے زیادہ ریسسٹ حرکت ہوتی ہے یہ سب کانٹیننٹ کے لوگوں کے ساتھ, کہ گوروں کو ہم سارے ایک جیسے لگتے ہیں, جیسے کہ کبھی کبھار ہمیں چینی سارے ایک جیسے لگتے ہیں. تو پریانکا چوپڑا کو تو اب اس وجہ سے تھوڑی سی اہمیت حاصل ہے کہ ظاہر بات ان کے ہسبینڈ جو ہیں ہی از این امریکن, تو اس کی وجہ سے ان کو ذرا ہائی لائٹ ڈفرینٹ. اس بار انہوں نے کیا پہنا تھا؟ وہی بلیک اینڈ وائٹ, ان کا بھی ڈریس جو تھا امید ہے کہ کافی پہنا تھا, پچھلی دفعہ کے مقابلے میں کافی بہتر تھا. جو پچھلا انہوں نے میٹ گالا میں اپنا مذاق بنوایا تھا, اس دفعہ ان کا مذاق نہیں بنا. دنیا کدھر جا رہی ہے, کن فکروں میں پڑی ہوئی ہے, اور ہماری ادھر مطلب مہنگائی اور بھوک کے مسئلے چل رہے ہیں, تو واپس آ جاتے ہیں میرے خیال سے. اینڈ ادھر جی دعا کہہ رہی ہیں کہ اسلام کے وان بھائی اور پیاری نوشین جی, آپ کا شو بہت اچھا ہے, آپ دونوں مجھے دعا کو بہت اچھے لگتے ہیں, اور دعا آپ ہی میں اس کالے ماری تھی, پکڑی گئی آپ, ٹھیک ہے نا, یہ نہ کیا کریں. اور ایک ویسی ہائے آیا, انہوں نے آگے سے کچھ نہیں پوچھا, کچھ لکھا بھی نہیں ہے, میں ہائے سے تو نہیں جان سکتا کہ آپ کون ہیں. اینڈ اس کے علاوہ جو میسیجز آ رہے ہیں, پورے میسیجز یہ پڑھ لیا جی, یہ میں نے پڑھ لیا تھا, ٹھیک ہے. یہ وہ پوچھ رہے تھے کہ آپ کے پروگرام کا نام کیا ہے. یہ ہمارے پاس واٹس ایپ پہ 0335488434 پہ میسیجز آئے ہیں. اینڈ میٹ گالا ہو گیا. اب جی پروڈیوسر صاحب چلے جائیں کرکٹ کی طرف, یا اچھا کالر سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ پشتوکی سے. کون؟ ساجد حسین آپ بول رہا ہوں کہ میں پشتوکی سے. ساجد صاحب جی کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلے تو نشین صاحب آپ کو اور آپ کو بہت سارا سلام. میرا نام بھی بولیے, میرا نام کیا ہے سر؟
कोशिश तो करें, आपका नाम पहले स्क्रीन पे आ रहा था। कोशिश तो करें, ट्राई तो मारे। आपका नाम भूल गए। आपका नाम इतना मुश्किल हो गया। कहवान हामिद राजा मेरा नाम है जनाब। जी राजा साहब, आपको भी बहुत सारा सलाम पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया सर, वालेकुम दोनों बड़ा सलाम। अच्छा प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। मेरा सवाल है आपसे, आप बड़े जबरदस्त किस्म के डिजाइनिंग सिखा रहे हैं। ख़वातीन ज़ाहिर है कि इन डिजाइनिंग की वजह से आपके शो को बहुत ज्यादा देखती होगी, जी क्योंकि हर ख़वातीन चाहती है कि वो इस तरह का डिजाइन पहने कि वो किसी और खतून ने ना पहना हो। जी सही है। इसी में वो सारा अपना काम हो जाता है। तो ये पाकिस्तान में तो आप खुद ही फरमा रहे हैं कि महंगाई का बोलबाला है हर तरफ। ख़वातीन जो बहुत ज्यादा लिबास जो खरीदती थी आजकल वो भी बेचारी कुछ कम खरीद रही हैं। तो ये फैशन डिजाइनिंग में क्या लगता है आपको कि पाकिस्तान का भी कोई नंबर है? वैसे ये जो हमारे दर्जी है या टेलर्स हैं, जो फैशन डिजाइनर्स हैं, इनकी सिलाई भी इतनी महंगी होती है कि सूट से ज्यादा तो ये सिलाई मांग लेते हैं। बात तो सही है। तो इतना क्या आपको लगता है कि ये सिलाइयाँ जो ज्यादा महंगी फैशन डिजाइनर की सिलाई जो है वो कम होनी चाहिए? अच्छा सवाल है सर, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब देते हैं आपको जी। अच्छा, इसमें अभी रिसेंटली ये हुआ है कि मेरी कुछ दर्जियों से मुलाकात हुई जब ईद के दिनों में, तो उन्होंने ये कहा कि बेशक आखिरी दिनों में भी कपड़े दे दें हम सी देंगे, क्योंकि इस दफ़ा काम ही नहीं आया। नंबर 1 जोड़े बहुत महंगे थे, जो कि हमने अपने ईद के प्रोग्राम में भी ये चीज़ डिस्कस की थी, और नंबर 2 सिलाइयाँ भी इतनी ज़्यादा महंगी हैं कि लोग अब अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। तो ये चीज़ हमारी इंडस्ट्री जो कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है, इस पर भी अगेन लम्हा फिक्रिया बनता है, क्योंकि पाकिस्तान कपड़ों के हवाले से, कपड़े की बड़े क्वालिटी बड़े के हवाले ब्रांड्स से, हैं, बड़े बड़े फैशन डिजाइनर्स हैं जिनके ब्रांड ही बड़े महंगे हैं मेरे ख्याल से, उनको इस हवाले से कुछ करने की जरूरत नहीं है। तशवीश हर जगह हुई है, क्योंकि अगेन आखिरी दिनों में मेरे चक्कर लगते रहे हैं, और मैंने ये देखा कि कंपैरेटिवली इक्का दुक्का शॉप्स को छोड़ के नाम नहीं लूँगी, लेकिन बाकी बहुत सारी बड़ी बड़ी ब्रांड्स थी जहाँ पर मैंने नॉर्मल हालात में ज़्यादा रश होता था। ईद पे तो और भी ज़्यादा एक्सपेक्टेड था, लेकिन वो नहीं था। तो इसका मतलब है कि इकॉनमी के हालात वाकई इस हद तक मुतासिर हुए कि लोगों ने अब इस चीज़ को वाकई लोग लग्जरी जो है वो समझना शुरू कपड़े कर पहनने दिए। को लग्जरी समझ रहे हो? अच्छे कपड़े, ईद अच्छा, के कपड़े, महंगे कपड़े, वो ईद के कपड़ों के हवाले से बात कर रहे थे, और फैशन डिजाइनिंग के एक सेल लगाएं आप किसी लॉन के ब्रांड के अंदर, उसके बाद देखें। सेल लगाए ना, फिर मैं देखना चाहता हूँ महंगाई कितनी है। कहते हैं ना इकोनॉमिकल हो तो कौन नहीं लेगा, लेकिन बहुत लेकिन ज्यादा सेल भी तो आपको पता है ना पाकिस्तान में कैसे लगती है, अभी। करके फिर सेल लगती है। और फिर सेल में जो होता है आपको किसी एक ब्रांड पे सेल लगाएं, किसी भी मरकज के किसी दुकान पे सेल लगाएं, फिर जो वायरल कंटेंट निकलता है ये औरतें जो आती हैं उसके बाद भूल जाती हैं औरतें महंगाई छोड़े, मतलब कि इधर तो सिविलिटी आउट ऑफ द क्वेश्चन हो जाती मैंने है। एक आध शॉप पे जिससे मैंने खुद भी ड्रेस लिया था, वहाँ पे इतना रश था कि जब मैं एंटर हुई हूँ तो मैंने अपनी बहन से कहा फॉर अ मोमेंट, मैंने कहा यार निकलते हैं। और उफ, ये महंगाई सारों की जुबान पे था। सब, और एक नहीं 3-4 ड्रेसेस हाथों में पकड़े कर क्या हुए रही थे। थी उस वक्त? इतना रश था उस वक्त। लेकिन वही बात है कि कुछ जिनके कारोबार चल रहे हैं सो चल रहे हैं, लेकिन ज्यादातर इस दफा देखने में थोड़ा सा दुख भी हुआ। और जब दर्जियों से भी बात हुई तो ये साहब बिल्कुल उन्होंने अच्छा नुक्ता उजागर किया कि हमें थोड़ा सा इस हवाले से भी बात अच्छी देखनी काफी ऐसी चाहिए। इंडस्ट्रीज जो अफोर्ड कर सकती हैं थोड़ी बहुत रिलैक्सेशन देना, तो हमें बिल्कुल। अपने घर से स्टार्ट करना चाहिए। बिल्कुल। चैरिटी शुड बिगिन एट होम। बिल्कुल दिस इज फॉर एवरीबॉडी हु कैन अफोर्ड टू गिव चैरिटी। अच्छा, आपको थोड़ी सी एक और बीच में इंसर्शन ऑफ स्टैटिस्टिक्स दे देते हैं। मेरे ख्याल से स्टैटिस्टिक्स से हमारी कौम बहुत ज्यादा एक्साइट होती है। हाँ, do the प्रेस math। फ्रीडम डे गुजरा है अभी, बिल्कुल। ठीक है, उस पे बड़े बड़े प्रोग्राम्स हुए हैं, बड़े बड़े लोगों ने यूट्यूब पे भी अपने अपने एक्सर्प्ट्स दिए हैं, हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान प्रेस दिखाई है और सारे वाकयात डिस्कस किए हैं। पाकिस्तान का नाम भी बड़ा रोशन किया है, इस हवाले से मैं तंज मार रहा हूँ। लेकिन पूरी दुनिया के अंदर अगर आप देखें प्रेस फ्रीडम रैंकिंग में पाकिस्तान किस नंबर पे है? कम ही होगा, नीचे होगा, आई एम श्योर। ज्यादा है ना? अच्छा। हाँ, इस तरह देखें ना, ज्यादा है। अच्छा, ज्यादा 150 आउट ऑफ सो मेनी को ऑलमोस्ट 200 ममालिक है पूरी दुनिया में, और हम 150 पे एक हैं। और लेकिन भाई नहीं, फिक्रिया। देखिए आपका भाई जो है ना सिर्फ बुरी खबर नहीं देगा, साथ एक अच्छी खबर भी देगा। प्लीज ऐड इंडिया 161 पे है। ओके, अब ठीक फिर है, हाँ अब हम सांस ले सकते हैं, फिर अब हमें नींद आ सब जाएगी। अच्छा है। हाँ, क्योंकि कंपटीशन था ना तो उसमें हम थोड़ा सा तो जीते हैं ना। क्या 11 पूरे नंबर 11 11 नंबर नंबर है। है, 150 है, ठीक है। अफगानिस्तान से बेहतर है, इंडिया से बेहतर है। अफगानिस्तान में प्रेस रह कितनी गई है वैसे, आपको बात है। और प्रेस्ड है वो तो। नौशीन रशिया से बेहतर है यार, क्या बातें कर रही हैं आप मेरा अच्छा, मतलब। रशिया तो ऑब्वियस है ना, लेकिन इंडिया के हवाले से इसलिए तशवीश मुझे हुई है कि वो तो अपने आप को बहुत अपनी ग्लोरीफाई करते हैं अपनी चाइना इज डेमोक्रेसी इन को। 179 बाय द वे। अगेन चाइना के बारे में आपको पता है कि वो कितना कंट्रोल। ये किस अमरीकी ने बनाई है ये लिस्ट? लेकिन इंडिया के हवाले से मुझे हैरत हुई है, बिकॉज अगेन वो अपने आप को बहुत बड़ी जमहूरियत, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत जो साबित करने की कोशिश में लगे रहते हैं, तो वहाँ पर फिर प्रेस अच्छा, की फ्रीडम उनकी इतनी कम फ्रीडम ना होना इज समहाउ वर्किंग इन द फेवर ऑफ द परसेप्शन ऑफ द कंट्री। दे आर वेरी प्रो नेशनल, दे आर वेरी प्रो इंडिया। वो इस लेवल का झूठ बोलते हैं कि वो इंडिया के फेवर में जाता है।
सही बात है, आप ये उसको तो बाहर है। से उनका जितना भी जज प्रोपेगेंडा करें, मशीन जो है ना बहुत स्ट्रांग है। प्रोपेगेंडा इस लेवल का चल रहा होता है कि आपको डिल्यूजन में वो ले जाते हैं कि देयर इज नथिंग बेटर देन व्हाट्स हैपनिंग इन इंडिया राइट नाउ। बल्कि आप ज्यादा कान लगा के सुनना शुरू करें तो पाकिस्तानी भी कन्विंस होना शुरू हो जाते हैं, उन्हें बंद करना पड़ता है। ये हमारा अपना मसला भी है, जब वो हमारे खिलाफ बात कर रहे होते हैं हम उनकी चीजें यूज कर रहे हैं। एग्जैक्टली। मैं इस हवाले से थोड़ी सी बात जरूर करना चाहूंगी। आजकल ये जो एक सेल्फ लोथिंग वाला कॉन्सेप्ट चल पड़ा ना, स्पेशली सोशल मीडिया के हवाले से, जब सोशल मीडिया की बातें चल ही रही हैं, एक बहुत ज़्यादा एक चीज़ हमारे यहाँ कॉमन होती जा रही है। उधर से अभी गलत खबर आती नहीं है, जो कि पिछले दिनों 2 खबरें ऐसी हुई कि पाकिस्तान में वो वाक़यात नहीं हुए, हमसाय ममालिक में हुए। हमारी हेडलाइंस में आ जाती हैं। अच्छा, अभी हम ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक पे जाते जाते थोड़े से मैसेजेस पढ़ लूं, बाद में मैं भूल जाऊंगा। उस्मान मलिक कह रहे हैं आई लव योर शो। उसके अलावा चौधरी अमजद हुसैन कह रहे हैं हज़ारा रीजन में क्रिकेट को इंकरेज नहीं किया जा रहा, स्टेडियम नहीं है, टैलेंट बहुत है, अगर थोड़ी सी तवज्जो इसकी तरफ दी जाए। बिल्कुल ठीक है जी, आपकी बात बिल्कुल सही है। मैसेजेस आप करते रहे, हमें व्हाट्सएप पे हम साथ साथ पढ़ते रहेंगे। अभी हमने ब्रेक पे जा रहे हैं, विल बी राइट बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। खवातीन हज़रात, क्रिकेट की बात करते हैं। ब्रेक से वापस आने के फ़ौरन बाद क्रिकेट की बात करने के लिए थोड़ा सा आराम से बैठने की ज़रूरत है, क्योंकि बात दरअसल ये है कि क्रिकेट से हमारी सियासत भी लिंक्ड है, क्रिकेट से हमारा मूड भी लिंक्ड है, क्रिकेट से हमारी फेस्टिविटी लिंक्ड है, सब कुछ क्रिकेट से लिंक्ड है हमारे मुल्क के अंदर। और बाबर आजम ने सबसे कम इनिंग्स के अंदर 5000 रन बना लिए, ये खुशी की बात है। 97 इनिंग्स लगी हैं उनको सिर्फ, और इसके जो सबसे टॉप पे इससे पहले थे वो हाशिम आमला थे जिनको 101 इनिंग्स लगी थी। एंड उसके अलावा जी जो इंडिया में वर्ल्ड कप होना है, अहमदाबाद स्टेडियम चूज़ किया गया है कि पाकिस्तान और इंडिया का जो मुकाबला होगा वो अहमदाबाद स्टेडियम में होगा, जिसकी कैपेसिटी पूरी दुनिया में सारे स्टेडियम से ज़्यादा है, जो बाय द वे नरेंद्र मोदी साहब की एक इनिशिएटिव है। एंड सवाल अब इसमें है कि अगर पाकिस्तान इंडिया जा रहा है तो उससे पहले जो एशिया कप हो रहा है भाईजान, उसमें इंडिया क्यों नहीं आ रहा पाकिस्तान? That probably we're going to play the India वाला मैच at a neutral venue. If that is going to happen, तो फिर वर्ल्ड कप में भी यही गेम करें फिर हमारे साथ। That's going to cost India a lot. अगर ये हो रहा है कि हम न्यूट्रल वेन्यू पे खेल रहे हैं एशिया कप, जब हम होस्ट कर रहे हैं एशिया कप, और इंडिया अगर वहाँ जाके इंडिया हमें बुला रहा है कि हम वहाँ आके खेलें, मसला हमें कोई नहीं है। मसला सिर्फ हमें तब होता है जब आप हमारे घर आने के लिए तैयार नहीं हैं, लेकिन आप अपने घर बुला रहे हैं और तसल्लियाँ भी दे रहे हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि नुकसान ज़्यादा इस तरह ही होता है कि जब होस्टिंग कंट्री होती है, होस्टिंग राइट्स जिस कंट्री के पास होते हैं, उसके घर आप नहीं आते हैं और उसका मैच आप शिफ्ट करते हैं एक न्यूट्रल वेन्यू पे, उसका खर्चा भी बढ़ जाता है और वो हमारी एडवर्टीजमेंट को भी इफेक्ट करता है। तो अब आने वाले वक्तों में पता चलेगा कि ये सेटल किधर हो रही है बात। थोड़ा सा प्रेमेच्योर है उसके ऊपर बात करना, लेकिन हम इतना खुश नहीं होने वाले, मैं बता रहा हूँ। वो और बात है कि अगर हम वो मैच खेलते हैं इंडिया में और इंडिया से जीत जाते हैं वर्ल्ड कप का मैच, फिर जाके हमारी खुशी बिल्कुल जस्टिफाई हो जाएगी। कोई पहले से अंडरस्टैंडिंग तो नहीं हुई कि आप आके खेलें और हम जीत जाएं, ऐसी कोई फिक्सिंग तो नहीं की हुई आप लोगों ने, मेरा मतलब है। आई होप नॉट, ऐसा ना किया हो, लेकिन वी डोंट माइंड गोइंग टू इंडिया एंड प्लेइंग। इसमें जैसे कहते हैं ना क्रिकेट डिप्लोमेसी, ओह यस, ये होनी चाहिए। तो हम पहले आ रहे हैं, एशिया कप पहले आ रहा है। एशिया कप इज वी हैव द होस्टिंग राइट फॉर एशिया कप, वो पाकिस्तान में होना है, किसी और मुल्क को इशू नहीं है। बांग्लादेश भी आ जाएगा, श्रीलंका भी आ जाएगा, सारे ममालिक आ जाएंगे जो एशिया के इसमें आते हैं, लेकिन इंडिया नहीं आएगा, क्योंकि वही बात है ना, इलेक्शंस आ रही हैं, अभी फ्रेंडली हो जाए तो फिर लेकिन उसके फौरन बाद फिर वर्ल्ड कप है, वो है इंडिया में। हम ना करने वाले बने मेरे ख्याल से। अगेन आप वाली बात कि न्यूट्रल वेन्यू हो तो फिर उनको भी पता चले कि हाँ जी दे कैन स्टैंड देयर ग्राउंड्स और हमें इफेक्ट होगा। वाली बात कि अच्छा खासा ये तो एक सबसे बड़ा बिजनेस होता है इंडिया पाकिस्तान का मैच। आपको याद होगा कि वो जो सहारा कप होता था वो कनाडा में होता था, और कनाडा से जब पाकिस्तान ने और इंडिया ने फैसला किया कि अब सहारा कप यहाँ नहीं हुआ करेगा, तो उन्होंने अच्छी खासी अच्छा सा शोर मचाया ना कि कनाडा का क्या लेना देना क्रिकेट से। लेकिन चूंकि ये उस वक्त का भी एक हॉट सेलिंग केक था, तो आई थिंक अगर पाकिस्तान ये स्टेप लेता है तो उसमें भारत के लिए इसमें बहुत नुकसान की बात है, और एक दफा नुकसान उठाया उसके बाद वो कभी भी शायद दोबारा नहीं सोचेंगे। हमारी पूरी आवाम को कलेक्टिवली एक स्टैंड लेने की जरूरत है, ज्यादा कोई ग्रीडी होने की जरूरत नहीं। नहीं क्रिकेट हो, हालात बेहतर हो, हमेशा इंडिया नहीं करना चाह रहा यार, थोड़ी देर के लिए इजी होके बैठ जाना। हमारी आवाम हमेशा यही कहती है, हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं ना फिर वो थोड़े से नरम पड़ जाते हैं। अब क्या नहीं, हमारे कुछ सूडो इंटेलेक्चुअल्स भी हैं जो सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा बातें कर रहे होते हैं, उनकी सुनता कौन है कि पीस लेट गिव पीस अ चांस। असल क्रिकेट फैन जो है ना वो ये ऐसे ही सोचेगा जैसे आपने सोचा है। We want to give peace a chance. We want to watch cricket
cricket as well, but not at the cost of give and take, yes, give and take. reputation, respect कोई चीज Exactly. होती है कि वो कह रहे हैं कि नहीं हम अपनी मर्जी करेंगे और आप तभी खेलेंगे जब हम कहेंगे आप खेलेंगे, because we've got the money. Exactly. नहीं, पाकिस्तान देखिए PSL जब से स्टार्ट हो रहा है, पाकिस्तान का तो खुद अपने क्रिकेट एक ब्रांड बन चुका है, अब तो हम कह सकते हैं डंके की चोट नौशीन पे कह IPL में हम नहीं खेलते, PSL में वो नहीं खेलते, जब ये कर सकते हैं तो फिर वर्ल्ड कप में क्यों नहीं कर सकते? तो वर्ल्ड कप भी दोनों अलग ही कर लेते हैं. एग्जैक्टली. अच्छा, इस वक्त की मैच की सिचुएशन आपको बताते हुए चले. पाकिस्तान ने 335 रन का हदफ दिया है न्यूजीलैंड को. सीरीज हम ऑलरेडी जीत चुके हैं, 3-0 से हम आगे हैं. चौथा मैच है आज. चौथे मैच की सिग्निफिकेंस मैं आपको बताता हुआ चलूँ, डेड रबर हरगिज नहीं है. 335 रन का टारगेट अगर न्यूजीलैंड ना चेस कर सका तो पाकिस्तान ODI रैंकिंग्स के अंदर, नौशीन गौर कीजिए, नंबर 1 पे चला जाएगा. दैट्स नो मीन फीट. नंबर 1 पे हम चले जाएंगे. हाँ? और ये 2 दिन की खुशी हो सकती है क्योंकि 5वां अगर ना जीते तो फिर वापस नंबर 3 पे चले जाएंगे. 3 भी काबिल इट इज अ क्रूअल वर्ल्ड. 2 दिन के लिए नंबर 1 पे हम चले जाएंगे, बगड़े डाले, वीकेंड अच्छा गुजारे, संडे का अगर मैच हम हार जाएं हमारे लिए इतनी खुशी. लेकिन आज का मैच जीतना हमारे लिए जरूरी है. इस वक्त का जो स्कोर है 14 ओवर्स के अंदर न्यूजीलैंड का स्कोर है 63 फॉर द लॉस ऑफ 2 विकेट्स. स्लो जा रहे हैं, रिक्वायर्ड रेट उनकी 7.5 से ऊपर है एंड करंट रन रेट 4.5 है एंड 2 विकेटें उनकी गिर चुकी हैं. ये 2 विकेटें ली किसने हैं? एक हारिस रऊफ ने ली है और एक मोहम्मद वसीम जूनियर ने ली है. तो देखते हैं जी 272 रन जो मजीद रह गए हैं, जो न्यूजीलैंड ने 36 ओवरों में बनाने हैं, वो आज बनते हैं कि नहीं बनते हैं. नौशीन प्रेडिक्ट कर लें, तुक्का मार लें, अगर ठीक हो गया वायरल हो जाएंगी. बन जाएंगे. न्यूजीलैंड जीत जाएगा. न्यूजीलैंड जीत जाएगा. काली जुबान. मैं कहता हूं इवन इफ दिस गोज वायरल, पता क्यों है कि जो कहते हैं ना वो उससे उलट होता है. मुझे पता है ना अपना, तो इसलिए मैंने कह दिया. देखिएगा क्या कह रही है? क्रिकेट सागा. चलिए जी देखते हैं. मेरा ये कहना है कि आई थिंक इट विल बी अ वन साइडेड मैच. मैं क्लोज मैच भी नहीं कहूँगा. मेरे ख्याल से पाकिस्तान को ये डिफेंड कर देना चाहिए. बॉलिंग लाइनें बहुत अच्छी है, शाहीन भी हैं, हारिस भी हैं इसके अंदर, तो इट शुड नॉट बी चेज डाउन. इफ इट इज चेज डाउन, कोई नहीं, आई लीड माय ओन वर्ड्स एंड आई विल बी वेरी एम्बैरेस्ड एंड देन आई विल ट्वीट समथिंग बैड अगेंस्ट द पाकिस्तान क्रिकेट. अगेन इट्स टू सून टू से समथिंग, तो अभी वेट करते हैं. 36 ओवर बहुत ज़्यादा ओवर. ठीक है. एनी हाउ ये सिचुएशन है जी. आज के लम्हा खबरिया में हमने आपके साथ ये सारी चीज़ें शेयर की हैं. उम्मीद है आप लोगों को ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा. फीडबैक देने से ग्रेज नहीं करना आप लोगों ने. फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पे, यूट्यूब पे, उसके अलावा कौन सा सोशल मीडिया रह गया, ट्विटर पे. ट्विटर सबसे ज्यादा ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स है K2 TV के, इस पे आप फीडबैक दे सकते हो. उसके अलावा जो नौशीन का अपना हैंडल्स है ट्विटर पे और जो इंस्टाग्राम पे, वो क्या है? नोशी जिगा, NOSHEEJIGA इंस्टाग्राम पे है और NOSHIJIGA ट्विटर पे. केवान हामिद का केवान राजा के नाम से और ट्विटर पे भी केवान राजा. बिल्कुल, KAIWANRAJA के नाम से मेरे हैंडल्स आपको अक्रॉस सोशल मीडिया मिल जाएंगे. आप उस पर भी फीडबैक दे सकते हैं. आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया आज का प्रोग्राम देखने के लिए. अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और पाकिस्तान जिंदाबाद.